के टुर जाने ने सब रंग रंगीले बस नाम खुदा दा रहना तुर जाने ने सब रंग रंगीले बस नाम खुदा दा रहना ते दम। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करने हैं सारे भैन भरा ठीक ठाक होसो, खुश बाश होसो ते अल्लाह ताला ने हिफ्ज़ ईमान ही चोसो। ते आज सुन हिदमत फिर एक नवी वीडियो कनी ते हाजिर होए हां। बिल्कुल जी, वाणन के बिछड़ा कुछ इस सदा से के रुत ही बदल गई, एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। शेर ता तुसा बुझया सी किया के असने दलिया जटानी जानी पहचानी शख्सियत जिन्हें माशाल्लाह खास करी दलिया जिन्हें बड़ा नाम कमाया अपना, चौधरी पिन्नू साहब उर्फ जिन्हें कि बाबू होने सन, मशहूर बाबू ने ना तुस रो, अल्लाह पाक उन्होंने मगफरत फरमाया ते अज उन्होंने जनाजा आया। क्या बने तुसा यासर साहब? बिल्कुल जी, बड़ा इन्हें खिदमत हल्क ने कम किए, ठीक है, एक बड़ा नाम से साढ़े जटाने अंदर। ते अज वो जरा ना इस अर्जी दुनिया तू जरा ना अबदी दुनिया की तरफ जरा मुंतकिल हो गए, ठीक। ते अज उन्होंने नमाजे जनाजा त्रै बजे ते वो तुसा कि जरा ना असा दसा रास। चौधरी इमराज साहब ने वालद भी आए सन, कई लोग चौधरी इमराज साहब की भी जानने उन्होंने वालद सन। ते जनाब असा भी ये अपील कर सा कि जितने भी असानी वीडियो तकने उन्होंने वास्ता दवा करो कि अल्लाह पाक उन्होंने मगफरत फरमाए। बाकी जनाब जाने हैं जनाजे नी वीडियो बनाने और तुसा कि दसने दुनिया मुसाफर खाना है, जो भी आया उसने जाना है, मट्टी थले ही सब दा ठिकाना है। ठीक हो? कदम उतारे तुम भी गाए कि
और मुमकिन नहीं मगे शाये होता, मुमकिन नहीं मगे शाये होता। महबूब का कितने नहर अली कितने तेरी से ना पड़ना حضرات محترم، اب میں چونکہ وقت کم ہے، جو مہمان خصوصی ہیں حضرت علامہ صاحبزادہ پیر محمد قمر الدین چشتی نظامی آستانہ عالیہ پڑی شریف راولپنڈی سے گزارش کروں گا کہ یہ جو 15 منٹ ہیں جناب حاجی صاحب کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرے جناب صاحبزادہ پیر محمد قمر الدین چشتی نظامی صاحب۔ کریم ونحن علی ذالک من الشاہدین والشاکرین۔ اے موت ٹھہر جا میں مدینے تے جا لواں، اے موت ٹھہر جا میں مدینے تے جا لواں، ستا ہویا نصیب تے میں اپنا جگا لواں، اور لگے نے مصطفیٰ دے قدم جس زمین تے، لگے نے مصطفیٰ دے قدم جس زمین تے، ایک واری اس خاک نو میں سینے تے لا لواں۔ اور جیت اج اسی سارے عزت مآب گرامی مرتبت ہر دل عزیز شخصیت کے تعزیت کرنے ہاں، جس طرح کے میرے تو ماقبل منظور نظر درگاہ عالیہ گولڑا شریف عالمی مبلغ اسلام حضرت حافظ محمد ریاض صاحب دامت برکاتہم القدسیہ خطیب اعظم برطانیہ، آپ میرے تو ماقبل بڑی خوبصورت گفتگو کی ہے، اور عزت مآب گرامی مرتبہ جناب حاجی بشارت صاحب کہ جڑے اس وقت ڈیوز بری نے، وہ بھی حاجی بابو صاحب نال بڑی محبت کرنے، انہوں نے وساط نال اسی تھا حاضر ہاں، مقتدر علماء کرام جلوہ فرمانے اور اور سرزمین ہے نبوت نے کیتی ہے جو زہرا نے بابا کیتی ہے۔ مینو ماہی ملیا تو میں گل بچ پا لیا گانا گانا جوانی بات تے سدا نا صحبت یارا سدا یہ دنیا برقرار نہیں رہنی، جس طرح حافظ صاحب فرما رہے سن آخری جملہ میں گفتگو ختم کر لگا، لوگ حضور نال محبت کا رشتہ قائم کر دیا، غلامی مصطفیٰ اختیار کر کے قبر بھی سوکھی ہو گئی سی، حشر دی منزلہ بھی سوکھی ہو گئی سن، من رب کا ماں دینوں کا ماں کن تے تقبل فی حق حاضر حضر۔ تیسرا سوال ہے من آخری جملہ علماء نے نظر ہے، آخری سوال ہے اکیلا الہ الا اللہ پڑھو لا دنیا
ना मुसाफर खाना है, जो भी आया उसने जाना है, मट्टी थले ही सब दा ठिकाना है। नदर दिखलाएंगे, घबराओ नहीं वो आएंगे, सरकार करम फरमाएंगे। जा गुण गफलत छोड़ मियाँ, ए जिंद मीना रोल मियाँ, अल्लाहू वाली तस्बी रोल मियाँ, अल्लाहू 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 वाली तस्बी रोल मियाँ। के गठाएं छाई है पैगाम इनायत ला, के टुर जाने ने सब रंग रंगीले, बस नाम खुदा दा रहना। तुर जाने ने सब रंग रंगीले, बस नाम खुदा दा रहना, ते दम दम नाल मुहम्मद बख्शा। असी अल्ला अल्ला कहना चार दिना दा दुनिया मेला, ते फिर मिट्टी दी चेरी। आ मियां साहब कहने सब ने चला जाना है दिल नमाज में, मियां साहब ने किसी ने रोंदा तकिया था उन्हू की कहने के नारो चलिया मौत दा सुन के, नारो चलिया मौत दा सुन के, ते ना रोड़ अखियां चू पानी, क्योंकि टुर गए नबी मोहम्मद सरवर, ए मन तकदीर रबानी, ते माड़ न
ना करिए रूप गड़े दा करिए रूप गड़े दा इत्थे वारस कौन हुसन दा सदा ना रह सन शाखां हरियां ते सदा ना फुल चमन दा ते असला नाल जने की करिए ओ नसला तक नहीं भुल दे बद नसला नल नेकी करिए ओ पुठियां चाला चले। एक शेर होर